बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुप्रीम कोर्ट से मैं हूं इब्रार हुसैन अस्तोरी। और नाजरीन, 26वीं आइनी तरमीम के बाद बनने वाले आइनी बेंच की जो है वो मुकदमात की समाअत का सिलसिला जारी है। जो आइनी मुकदमात हैं उसमें आज एक हफ़्ता कंप्लीट हो गया। आइनी बेंच को 7 दिन उन्होंने मुकदमात सुने। पिछले हफ्ते 2 दिन थे, जुमरात और जुम्मा, और उसके बाद पीर से जाके आज जुम्मे तक 5 दिन, यानी 7 दिन कंप्लीट हो गए। इन 7 दिनों में तकरीबन 80 से 100 के करीब मुकदमात सुने गए, और तकरीबन 100 से ऊपर हैं ये मुकदमात। और साथ साथ इन मुकदमात में बहुत सारे मुकदमात निपटा दिए गए जो गैर मौसर हो चुके थे, जो टाइम बार्ड हो चुके थे, जिनका टाइम ख़त्म हो चुका था, जैसे 8 फरवरी के इंतखाबात हैं या इस तरह के केसेस थे। तो अब इलेक्शन होने के बाद उस केस का क्या फ़ायदा था। तो इस तरह के मुकदमात थे वो ख़त्म हो चुके हैं। बहुत सारे मुकदमात में रिपोर्टें मांगी गई, बहुत सारे मुकदमात में जो है वो नोटिस जारी हुए हैं। और सुप्रीम कोर्ट के आइनी बेंच में आज भी बहुत सारे मुकदमात लगे हुए थे, और आज 5 अहम मुकदमात जिनके ऊपर बड़ी अच्छी ऑब्जर्वेशंस आई, बड़े अच्छे मुकदमात थे ये तमाम इंसानी बुनियादी हुकूक से, लोगों से रिलेटेड मुकदमात थे। और इन मुकदमात में आज के बाद एक और ब्रेकिंग आपको देने जा रहा हूँ कि अब सुप्रीम कोर्ट के जो आइनी बेंच है वो सिर्फ आइनी मुकदमात नहीं सुनेगा, बल्कि 11 बजे तक आइनी मुकदमात सुनेगा, और 11 साढ़े 11 बजे तक वक्फा होता है। वक्फे के बाद रेगुलर जो मुकदमात हैं वो भी सुनेगा। नेक्स्ट वीक की जो है वो कॉल लिस्ट भी जारी हो गई है, जजेस रोस्टर भी जारी हो गया है। तो आज जो आइनी बेंच के सामने 5 मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर थे, उन मुकदमात की तफसीलात आपके सामने रखने जा रहा हूँ। तफसीलात में जाने से पहले नाज़रीन आपसे ये रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि सुप्रीम कोर्ट में जो रोज़ाना की बुनियाद पर मैं वीडियोस करता हूँ, सुप्रीम कोर्ट से हवाले से जो डेवलपमेंट्स होती हैं वो आपको बताता हूँ, समाअतों का अहवाल आपको बताता हूँ, वो आप तक पहुँच सके। और साथ साथ अगर कोई राय देना चाहे तो कमेंट सेक्शन पर ज़रूर बताएगा। तो नाज़रीन चलते हैं अपनी तफसीलात की तरफ। आज कौन कौन से 5 अहम मुकदमात के हवाले से समाअतें हुई। नाज़रीन, पहला मुकदमा था सुप्रीम कोर्ट में अक्टूबर 2005 ज़िलज़िला मुतासिरीन केस। उस हवाले से हुकूमत से अब तक की जो पेश रिपोर्ट है वो आइनी बेंच ने तलब कर ली है। अदालत ने कहा कि बताया जाए मुतासिरीन आबादकारी और मनसूबे की ताख़ीर का जिम्मेदार कौन है। 2005 का ज़िलज़िला आए 19 साल गुजर चुके हैं। जस्टिस हसन अज़हर रिज़वी ने ये बात की, कहा कि इतने अरसे से बच्चे जवान और जो बच्चे और जवान थे उस वक्त के, अब वो बूढ़े हो चुके होंगे। फिर कहा बताएं हुकाम ने मुतासिरीन की बहाली के लिए अब तक क्या इक़दाम किए हैं। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा ज़िलज़िले के बाद घरों की तामीर के लिए जंगलात ज़मीन क्यों अलाट की गई। ज़िलज़िले से जहां घर गिर गए वहीं दोबारा तामीर कर देते। फिर उन्होंने कहा कि हुकूमत को तामीरात के चक्कर में पड़ने के बजाय मुतासिरीन को रकम दे देती। फिर जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा मुतासिरीन को रकम मिलती वो अब तक अपने घर खुद बना चुके होते। जस्टिस मुसरत हिलाली ने इस दौरान कहा ज़िलज़िला मुतासिरीन की तबाहियों में तो खुद अपनी आँखों से भी हमने देखी हैं। नशिस्त गुफ्तन बर्खास्तन से ज़्यादा ज़िलज़िला मुतासिरीन इलाके में कुछ नहीं हुआ। ज़िलज़िला मुतासिरीन की बहाली वफाक और सूबों के ताउन से होनी चाहिए थी। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने यह बात की और कहा कि कुदरती आफात को रोक नहीं सकते लेकिन लड़ तो सकते हैं। महकमों की बेड गवर्नेंस और अदम ताउन से मुतासिरीन मुश्किलात झेल रहे हैं। फिर कहा कि महकमा अपने काम करे तो अदालतों में केसेस नहीं आएंगे। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर ने कहा ज़िलज़िले से कितने लोग मुतासिर हुए, मुतासिरीन के लिए अब तक कितने घर बना लिए गए हैं। वफाकी और सूबाई हुकूमत की ज़िलज़िला मुतासिरीन इलाकों में बहाली की परफॉर्मेंस क्या है। फिर जस्टिस अमीनुद्दीन खान जो आइनी बेंच के सरबराह हैं, उन्होंने कहा कि मुतासिरीन के लिए कितने फ़ंड्स आए, मुतासिरीन के लिए फ़ंड्स में कितना कहाँ पर खर्चा हुआ। अदालती सवालात पर जामे रिपोर्ट अदालत में जमा कराई जाए। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 6 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत की। ये एक पहला केस। फिर दूसरा केस था जजेस की ट्रांसफरी और पोस्टिंग के हवाले से। मियाँ दाऊद एडवोकेट हैं जो जिसकी दरख्वास्त पर जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी करप्शन के साबित होने पर घर गए थे, जज से फारिग हुए थे। ये वही वकील उनकी दरख्वास्त पर जजेस की ट्रांसफरी के हवाले से लाहौर हाई कोर्ट में, तो उस हवाले से केस की समाअत थी। तो जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा जजेस की ट्रांसफ़र पोस्टिंग पॉलिसी हाई कोर्ट का काम है। दरख्वास्त गुजार मियाँ दाऊद एडवोकेट ने कहा 1 साल में 3 चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट में तब्दील हुए, हर चीफ जस्टिस ने जजेस को ट्रांसफ़र किया। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा दाऊद साहब क्या हाई कोर्ट आज़ाद है या नहीं। तो दाऊद एडवोकेट ने कहा हाई कोर्ट आज़ाद है लेकिन पॉलिसी के लिए हिदायत ज़रूरी हैं। फिर जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा आज़ाद है तो फिर आप उनको उनका अपना काम करने दें। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने मज़ीद कहा कि ट्रांसफ़र पोस्टिंग पॉलिसी होने से मुतफ़िक हूँ लेकिन ये हमारा काम नहीं है।
پھر درخواست گزار میاں داؤد ایڈوکیٹ نے کہا کہ 1 سال میں 3 چیف جسٹس آئے تو 3 مرتبہ ٹرانسفر پوسٹنگ ہوئی۔ جسٹس مسرت ہلالی نے کہا ٹرانسفر پوسٹنگ پر چیف جسٹس کا اپنا اختیار ہوتا ہے، ہر جج بڑے شہر میں بیٹھنے کی خواہش رکھتا ہے، آپ کیوں انتظامی کاموں کے پیچھے پڑ گئے ہیں؟ درخواست پڑھی تو خیال آیا یہ میاں داؤد ایڈوکیٹ کی ہی ہوگی۔ اب ان کو بھی پتہ ہے کہ یہ مظاہر نقوی کے خلاف جس نے درخواست دائر کی تھی یہ وہیں وکیل ہیں، تو مسرت ہلالی صاحبہ کو بھی پتہ ہے۔ جسٹس امین الدین خان جو اس بینچ کے سربراہ، انہوں نے کہا داؤد صاحب آج ہم آپ کی بات نہیں مان رہے، پھر عدالت اجازت دے کہ ہائی کورٹ جا سکوں۔ درخواست گزار میاں داؤد ایڈوکیٹ نے یہ بات کی، عدالت نے اس کے بعد درخواست واپس لینے کی بنیاد پر معاملہ نمٹا دیا۔ اس کے بعد جو اگلا کیس ہوا سپریم کورٹ میں آئینی بینچ کے سامنے، وہ تھا جنگلات کی کٹائی سے متعلق۔ آئینی بینچ نے جنگلات کی کٹائی سے متعلق کیس میں وفاقی اور صوبائی حکومتوں سے رپورٹ طلب کر لی۔ عدالت نے کہا کہ بتایا جائے جنگلات کا کتنا رقبے پر قبضہ کیا گیا، یہ بھی بتایا جائے جنگلات کے کتنے رقبے پر قبضہ واگزار کرایا گیا ہے، جنگلات کی کٹائی روکنے کے لیے کیا اقدامات اور ذمہ داروں کے خلاف کیا ایکشن لیا گیا ہے، عدالت کو یہ بھی بتایا جائے۔ اس کے علاوہ عدالت نے کہا کہ جنگلات بڑھانے کے لیے اب تک کیا اقدامات کیے گئے ہیں یہ بھی عدالت کو آگاہ کریں۔ جیسے جمال مندوکھیل نے اس دوران کہا مارگلہ ہلز کے پیچھے فارم ہاؤس اور ہاؤسنگ سوسائٹیز بن رہی ہیں، جنگلات کی کٹائی اور جنگلات رقبے پر قبضہ کا بہت بڑا مافیا ہے، سرکاری حکام کی ملی بھگت سے جنگلات رقبے پر تجاوزات اور کٹائی ہوتی ہے، جنگلات کی زمین فالتو نہیں دیگر مقاصد کے لیے الاٹ کی جائے، پھر جنگلات کی زمین کسی دوسرے مقصد کے لیے الاٹ نہیں ہو سکتی۔ جسٹس امین الدین خان نے یہ بات کی اور اس کے بعد عدالت نے رپورٹ طلب کی تمام وفاقی اور صوبائی حکومتوں سے اس حوالے سے۔ اس کے بعد اگلا جو کیس تھا وہ تھا اقلیتوں کی نمائندگی کے حوالے سے۔ سپریم کورٹ نے اقلیتی نمائندوں کو الیکشن اقلیتی تک محدود کرنے کی درخواست خارج کر دی۔ جے سالک جو وکیل ہیں، وکیل جے سالک کی جانب سے کہا گیا، یہ ہے وکیل جے سالک جو اقلیتی ممبر ہیں، پارلیمنٹ میں اقلیتوں کے صرف نمائندگی ہے، اقلیتوں کو اپنے ووٹ سے اپنے نمائندے منتخب کرنے کا حق دیا جائے۔ جیسے جمال مندوکھیل نے کہا لفظ اقلیت درست نہیں، اقلیت کی جگہ نان مسلم کہا جائے، نان مسلم بھی برابر کے شہری اور برابر کے حقوق رکھتے ہیں۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا آئین میں بنیادی حقوق شہریوں کے لیے ہے، نان مسلم بھی شہری ہیں۔ جسٹس جمال مندوکھیل نے کہا کیا بھارت میں مسلم ووٹر صرف مسلمانوں کو منتخب کرتے ہیں؟ جسٹس جمال مندوکھیل نے کہا کہ کیا دنیا میں کہیں اس طرح کی مثال ہے یا کوئی ایسا ملک ہوئے جہاں پر اس طرح جو ہے وہ صرف کیا مسلم یا کسی سیکٹ کی بنیاد پر ووٹنگ ہوتی ہے، اس کے نمائندے منتخب ہوتے ہیں؟ تو جسٹس محمد علی مظہر نے کہا ایسی تجویز سے کیوں شہریوں میں تفریق پیدا کرنا چاہتے ہیں، ایسی تجاویز سے شہریوں میں بھائی چارگی ختم ہوگی اور تفریق جنم لے گی۔ جسٹس جمال مندوکھیل نے کہا نان مسلم کو جنرل الیکشن لڑنے کی ممانعت تو نہیں ہے۔ پھر جسٹس محمد علی مظہر نے کہا اگر کوئی قانون تبدیل کرانا ہے تو اپنے نمائندوں سے قانون سازی کروا دے، عدالت نے یہ درخواست پھر خارج کر دی۔ اس کے بعد سپریم کورٹ میں جو ایک اور مقدمہ تھا کم عمر بچوں کے حوالے سے، سلمان اکرم راجہ وکیل تھے، کم عمر بچوں کی زندگی گزارنے کی تعلیم دینے سے متعلق آئینی درخواست پر سماعت ہوئی، عدالت نے اٹارنی جنرل، ایڈوکیٹ جنرل اور فریقین کو نوٹس جاری کر دیے۔ سلمان اکرم راجہ وکیل نے کہا کہ یہ درخواست پاکستان کے معصوم بچوں کی جانب سے ہے، سکولوں میں بچوں کو جو ہے زندگی گزارنے کی تعلیم نہیں دی جاتی۔ پھر کہا کہ اکثر بچوں کے ساتھ زیادتی کے واقعات میں قریبی رشتہ دار ہی ملوث ہوتے ہیں، قریبی عزیز ہونے کی وجہ سے یہ واقعات رپورٹ بھی نہیں ہوتے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کیا آپ چاہتے ہیں یہ تعلیم نصاب میں شامل کی جائے؟ تو سلمان اکرم راجہ نے کہا جی، ہر بچے کو اس بارے تعلیم دینی چاہیے تاکہ اس طرح کے معاملات سے بچا جا سکے۔ پھر عدالت نے کیس کی مزید سماعت 4 ہفتوں کے لیے ملتوی کر دی۔ یعنی یہ 5 اہم مقدمات سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کے سامنے لگے ہوئے تھے۔ مقدمات تو بہت سارے تھے لیکن یہ جو 5 مقدمات جو میں نے تفصیلات آپ کے سامنے رکھی بڑے امپورٹنٹ مقدمات ہیں، اور یہ اس سے لوگوں کی زندگیوں سے جو ہے ریلیٹڈ ہیں، عوام سے ریلیٹڈ ہیں، آئینی سوالات ہیں، اور اس طرح کے مقدمات یقیناً اس کا جلد حل نکل جائے تو عدالتوں کے اندر جو بوجھ ہے یا سائلین جو شکوہ ہوتا ہے کہ ہمیں انصاف نہیں ملتا وہ انصاف پورا ہو جائے گا۔ تو ناظرین جمعے کا دن ہے اور اذان کا ٹائم بھی ہو چکا ہے، تو سپریم کورٹ سے کیونکہ اذانیں شروع ہو گئی ہے تو سپریم کورٹ سے مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔